थैंक यू सो मच सारा। आप मुस्कुरा रही हैं बहुत ज़्यादा, आप खुश हैं इस बात पे कि क्लीन चिट मिल गई है? अस्सलाम वालेकुम। नहीं, मैं मुस्कुरा तो कुछ और सोच के रही हूँ कि वो कहते हैं ना क्या, गजब की रियासत है हमारी। कुछ 4 हफ्ते पहले देखिए तो एक नया केस था, फिर उसके बाद जजेस का केस आया, फिर उससे अगले हफ्ते रेशमा और सफूफ और खतूत का आया, और अभी एक नई बात चल पड़ी। और बीच में जो असल मसाइल है वो क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, उस पर तो किसी का ध्यान ही नहीं गया, और हम इसी चीज के इर्द गिर्द घूमे जा रहे हैं। अभी कमीशन रिपोर्ट और इन सब चीजों का वो अ, अभी बात मेहरबानों भी कर रही थी कि ये होनी चाहिए, अवाम को पता चलना चाहिए। तो मैं कहती हूँ शुरू से करते हैं, हम मुद्दुर रहमान कमीशन से स्टार्ट करते हैं। अगर वो रिपोर्ट वो कहते हैं ना कि आ जाती है अवाम के पास, उसको मीडिया के पास आ जाता, तो हमें पता चल जाता। और उसी वक्त हम जो कहते हैं ना ईंट टेढ़ी लगी थी उसको सीधी करने की कोशिश करते हैं, कि मुल्क 2 लख्त कैसे हुआ उसको देखने की कोशिश सो करते हैं। सारा, आपकी अब बातों से तो ये लग रहा है मैम कि आप बिलाल साहब की बात से मुत्तफिक हैं कि एक्चुअली ये रिपोर्ट वही कह रही है, या ये कैसे करिए मुझे नहीं पता, या ये कि उस वक्त आप मुझे इस्टेब्लिशमेंट बताइए ना खिलाफ थी कि हुकूमत साढ़े की। 3 4 साल हम यही कुछ सुनते हुए आए, और सब इसके ऊपर बयानात हुए, और सारी और सियासत और सब महवर, और आज आकर मतलब एक क्लीन चिट मिल गई। अच्छी बात है, क्लीन चिट मिल गई। यहाँ पर सजा किसको हुई है? जिसकी पतली गर्दन होती है उसको सजा मिलती है, लेकिन क्लीन सियासतदान चिट फंसते उसी हैं। उस बेसिस पे मिली है जो स्टेटमेंट्स जाके गवर्नमेंट, उस वक्त के जो गवर्नमेंट के मेंबर्स थे, अब भी हैं, उन्होंने दी है। उन्होंने खुद तो अभी ही जाके कमीशन कहा है कि बना, हमारी जिम्मेदारी थी। अगर पंजाब गवर्नमेंट का था तो फिर एक इस पे कमेटी बना दे, क्योंकि हम तो कमेटी कमीशन और जेआईटी के इर्द गिर्द ही घूमते रहते, तो फिर पता चलना चाहिए ना कि वहां से फिर पंजाब गवर्नमेंट ने अपना काम क्यों पूरा नहीं किया, क्यों उन्होंने उस धरने को या उस जुलूस जलसे को रोका क्यों नहीं, और इस्लामाबाद की तरफ क्यों जाने दिया। बस अब आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि ये सब चल क्या रहा है, इसके वो तो ऊपर मैं और क्या शहबाज हो शरीफ सकता साहब है। का आप जिक्र करिए, वो क्यों जाने देंगे जानबूझकर? वफाकी हुकूमत उन्हीं की थी उस वक्त। तो देखिए फिर ये सब कुछ क्या है कि वो इजाजत जी वहां से उधर से मिली तो फिर साइन करने पड़े, और ये हुआ, सारा कुछ हुआ। 3.5 साल हम वहां पर हुकूमती बेंचों पे सुकून से बैठ नहीं सके, यही सारा कुछ हुआ। फिर उसके बाद मतलब ये कि जो था कि ये हुकूमत कैसे मिली, मैं तो वहीं पर ही थी ना। फिर उसके बाद जिस तरीके से ललकारा गया, जिस तरीके से नवाज शरीफ साहब ने बयानिया बनाया कि वो आके इनको कटहरे में लेकर आएंगे, फिर उनको खामोश करवा दिया गया। और आज सब मिलके भाई भाई कुशल मंडल एक फैमिली की तरह सब बैठे हुए। तो फिर ये कौम का इतना वक्त पैसा सब चीजें क्यों बर्बाद की, क्यों मुल्क को सही सिमत में चलने नहीं दिया, क्यों 3.5 साल वो कहते हैं असल मसाइल से हट के इन्हीं चीजों पर हम लोग घूमते रहे कि 2018 में हुकूमत कैसे आई, इसने क्या किया उसने क्या नहीं किया। तो जब ये सारा कुछ ऐसे मिलना था, क्योंकि मुझे तो इस पर यकीन नहीं है, क्योंकि पहले तो 6 जजेस का मामला हल की करे, कि वो अभी तक चीफ जस्टिस फाइज ईसा साहब की तरफ से खामोशी है कि वो जो जो खतों वाला मामला है वो कहाँ तक पहुंचा। तो आवाम को तो आप रहने ही दें। हमें तो वो कहते हैं ना कि ये बिजली और पेट्रोल ये चीजें ही मार गई हैं, कहाँ एक आम आदमी इतना सोचेगा। तो ये इतना तरद्दुद भी ना करे, इतना सब कुछ खड़ाक पालने की एक दूसरे को सुनाना है, और जब सबको पता भी है कि क्या होगा, किस चीज का फैसला क्या आएगा क्या नहीं होगा, उसमें हम क्या कर सकते हैं। राइट। सो साहिबा साहिबा, आपने मेरे प्रोग्राम में कहा था कि मुश्किल है कि इस पीटीआई के साथ हम कोई किसी किस्म का अलायंस करें। अभी क्या डिसीजन है? आ, अभी देखिए हलीम आदिल शेख साहब ने बात तो की है क्यादत से, आप देखिए क्यादत का क्या जवाब आता है कि फिर क्या वो होता है। मतलब मुझे, मैं इस बारे में बिल्कुल लाइल्म हूँ, आप मुझसे पूछिए, क्योंकि अभी उससे पहले भी एक प्रोग्राम था, तो वो फिर ये कि मैंने थोड़ा राब्ता करने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा कि अभी इस बात पे सोच रहे हैं कि आगे क्या करना है। सो जो 21 लेकिन अप्रैल मैं को थोड़ा ज़िमनी इलेक्शन या तो होने जा बोले, रहा है, वो उसके ऊपर अगर हम डिस्कस कर लें। सिंध की एक कौमी और 2 सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन हैं, और पीटीआई प्री पोल धांधली का अभी से कह रही है। आप लोगों ने एक काफ़ी बड़ा एहतजाज भी किया था धांधली के खिलाफ। आपकी नज़र में क्या सिचुएशन है? अजीब, जैसे अभी हल्का नंबर 207 पे हुआ, आसफा बीबी ने हल्फ भी उठा लिया, जिस तरीके से वो रिंद के कागजात मुस्तरद हुए, उसको अगवा किया। और जो कुछ मैंने वहां पर जाकर अपने हल्के में देखा, अगर इनका ये शिकवा है, और जो कराची में हुआ,
جو کراچی میں جو ایم کیو ایم جس کو آئی ڈونٹ نو کیسے کوئی ایک سیٹ بھی کیسے انہوں نے لینی تھی، اگر یہ صحیح صاف شفاف ہوتے آج وہ پتہ نہیں کتنی سیٹس لے کر بیٹھے ہوئے. تو ان کا شکوہ بالکل صحیح ہے کہ جب باقی الیکشن آپ دیکھ لیں تو یہ ایک دو تو اب تو ان کی گورنمنٹ بن چکی ہے، ان کے لیے تو حلوہ ہے، چٹکی کا کام ہے. رائٹ. کچھ بھی جی. سو سایہ بانو، آپ کو کیا لگ رہا ہے ایک تحریک چلنے جا رہی ہے؟ کچھ ہم نے آج یہ بھی دیکھا کہ ریورس ہوئی ہیں سیٹس پی ٹی آئی کے حق میں. آگے کا منظرنامہ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو سیاسی طور پر؟ آگے کا منظرنامہ ابھی میں اپنے دو ساتھیوں کی گفتگو سن رہی تھی، مہربان قریشی صاحبہ بالکل صحیح کہہ رہی ہے کہ یہ تاثر نہ دیا جائے، تو خدا کے لیے ونس فار آل ایک ایسی کوئی تو ایسا ہو کہ جو ہمیں پتہ چلے کہ یہ سب مطلب کہتے ہیں کہ تھرو پراپر چینل تمام کیسز سے بری ذمہ ہو کر تمام ان سے باہر آئے ہیں. پھر جب یہ فیسیلیشن کی باتیں اور وہ ریلیف کی باتیں اس قسم کی باتیں سننے کو ملتی ہیں تو دل ٹوٹتا ہے. پھر باقی دیکھیے ابھی اس سے پہلے آپ ایک بات کر رہی تھی، مہنگائی پہ بات آئی تھی. میں یہاں جس پروگرام میں بھی بیٹھتی ہوں اگر کوئی پی ٹی آئی کا ہوتا نون کا ہوتا ہے، اب یقین نہیں کرے ماشاءاللہ بہت ذہین و متین و فتین لوگ ہوتے ہیں نون سے بھی اور ویسے، بٹ بلیم گیم شروع ہو جاتا ہے. جیسے ایک بات چل رہی ہے تو کوئی ایک ابھی جس طرح کیانی صاحب نے مطلب کہا کہ اچھا ہمیں پتہ ہے یا وہ پتہ ہے، بس چھوڑ دیں ان سب باتوں کو. ایک ٹیبل پہ بیٹھ کے ایک دفعہ دل کی بھڑاس نکال لیتے ہیں کہ کیا ہوا تھا کیا نہیں ہوا تھا، 2018 میں کیا ہوا تھا، اس سے پہلے کیا ہوا تھا، اور 1947 کے بعد سے کیا ہوتا ہوا آ رہا ہے. میں نے 2018 کا بھی پورا دیکھا، میں نے سنجرانی صاحب کے الیکشنز بھی دیکھے، اور اسی دن میں پی ایم ہاؤس میں تھی اور پھر میں نے وہاں پر کچھ لوگوں کو دیکھا بھی تھا جو شہزاد اکبر صاحب کے پاس گئے تھے. آج شہزاد اکبر صاحب کو اتنا سر پہ کیوں اٹھایا ہوا ہے؟ ایک مطلب جس طریقے سے انہوں نے ایک لال ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا تھا نیب کا، کیا تو کچھ بھی نہیں. ان سے ایک سوال کیا تھا میں نے کہ یہ جو اتنے پیسے آئے، جا کر میں نے اسمبلی میں ایسے پوچھا تھا کہ وہ پیسے آگے نہیں. میرا تو ایک نارملی ایک کوئی کریوسٹی ہوتی ہے، آپ کو سوال پوچھتے، انہوں نے مجھے بولا ہاں میری ٹکٹ پہ ہوئے. سو ہمیں ریپ اپ کرنا ہے، بٹ بیکاز آپ کی ملاقات ہوتی ہے شاہ صاحب سے، کوئی انہوں نے بات کریں جی تو یہ سارا کچھ نہ ہونا چاہیے اور اب عوام کے مسائل پہ بات ہونی چاہیے جو پیس رہی ہے. وہ جاوید صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں لنڈن سے. تھینک یو سو مچ آزاد صاحب. ایک تو آپ کی آج سٹوری بھی اس وقت آپ نے ٹویٹ بھی کی ہے جہاں پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ میں شاید ڈیل کی خبریں ہیں یا اس کو آپ نے انڈورس کیا ہے. آپ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ باہر آ جائیں گے جیل سے اور اس میں برطانوی حکومت کا بھی کردار ہے. لیٹ می آلسو ٹیل یو کہ یہ خبر ہم نے کنفرم کرنے کی کوشش کی فیملی سے پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین کی، انہوں نے اس کو ڈینائی کیا ہے. سو پلیز ہمیں بتائیے گا اپنی سٹوری کے بارے میں. جی بالکل، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ برطانوی حکومت، میں نے کہا برطانیہ میں کچھ ایسے دوست ہیں جو خان صاحب کے پرانے دوست ہیں، ان کی جو فیملی ہے، ان کے بیٹے ہیں، ان کی سابقہ اہلیہ ہیں جو جمیمہ خان صاحبہ، اور ان کے جو بھائی وہ خان صاحب کے ذاتی دوست بھی ہیں. تو ایک سیریس ایفرٹ جو ہے گزشتہ کئی ہفتوں سے یہاں چل رہی ہے، اور برطانوی حکومت کے جو سینئر سیاستدان ہیں جن کا تعلق اس وقت جو حکمران جماعت ہے اس سے ہے، ان کے ساتھ یہ چیز بڑے جسے کہہ سکتے ہیں لابنگ وہ کی جا رہی ہے کہ جو اس وقت صورتحال درپیش ہے عمران خان صاحب کو، خاص طور پہ ان کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ کیسے چلائے گئے، کس طرح ان کو سزا ہوئی، اس پہ ایک پورا ڈوزیئر جو ہے ان کے جو بھائی خان ہیں، جو ان کے دوست ہیں، انہوں نے ان سیاستدانوں کے ساتھ شیئر بھی کیا. بٹ عزیز صاحب کچھ دن پہلے رانا ثناءاللہ صاحب خود کہہ چکے ہیں کہ ان مقدموں پہ اگر کوئی جج فیصلہ کرے گا تو وہ جیل میں نہیں رکھ سکتا بانی چیئرمین کو. فریادہ صاحبہ، آپ پچھلے میرے خیال 18 سال سے ہسٹری سے آپ واقف ہیں. برطانیہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں سے پاکستانی سیاستدانوں کو ریلیف ہمیشہ ملنے میں ایک کردار رہا ہے. اگر آپ محترمہ بینظیر بھٹو کا جو معاملہ تھا مشرف صاحب کے ساتھ، وہ تو بعد میں ایک سامنے بھی چیز آئی کہ جو جیک سٹرا تھے ان کا بھی کردار تھا. اس کے بعد نواز شریف صاحب جو یہاں پہ ایکٹیویٹیز کرتے رہے، اس معاملے پہ بھی بہت ساری چیزیں تھیں. تو اب بھی وہی چیزیں جو بیک گراؤنڈ میں اس وقت وہی تحریک ہے، وہی محرک ہے یہاں پہ. اور یہاں پہ جو قریبی دوست ہیں خان صاحب کے پرانے، جو ان کا سیاست سے اتنا تعلق نہیں ہے، وہ بھی اس چیز کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ جلد خان صاحب جو ہیں وہ جیل سے باہر ہوں گے. اب جو یہ چیزیں عدالتیں کیسے چلتی ہیں، اب تو وہ 6 ججز نے بھی خط لکھا ہے، میرا خیال ہے بہت سارے لوگوں کو سمجھ آنی چاہیے. پہلے نواز شریف صاحب کو جو سزائیں ہوئی تھی وہ بھی جو کیسے ہوئیں، کس طرح ہوئیں، اس کے بعد نواز شریف صاحب کے بھی کیسز کس طرح جلدی ختم ہوئے. تو یہ پورا پیٹرن ہے اسی طرح کا
जो कि नवाज शरीफ साहब के केसेस के हवाले से भी था। तो क्योंकि मेरी जो शाह इत्तलात है, महमूद कुरैशी साहब की साहबजादी भी हमारे साथ मौजूद हैं, तो ये खबर आप शाह साहब के हवाले से भी दे रहे हैं? नहीं, मैं शाह साहब के हवाले से कोई खबर नहीं दे रहा, क्योंकि उनके जो केसेस हैं या उनका जो मामला है उनका सिर्फ एक साइफर का मामला है। मैं उनके हवाले से बिल्कुल कतन कोई बात नहीं कर रहा। मैं बात कर रहा हूँ इमरान खान साहब के जो दोस्त हैं यहाँ पे, जो उनकी फैमिली है। और एक बात और भी बताऊं कि फॉरेन सेक्रेटरी जो बरतानिया के, उनका दौरा शेड्यूल था इलेक्शन के फौरन बाद, वो दौरा भी मुसलसल पोस्टपोन हो रहा है। उस वक्त जो हालात, जो सूरत हाल बता रही हैं, जो यहाँ पे सोर्सेज बताते हैं कि खान साहब के हवाले से कोई ठोस पेशरफ्त होने के बाद ये दौरा जो है वो बरतानवी फॉरेन सेक्रेटरी का हो सकता है। तो यहाँ से सीरियस एफर्ट हो रही है। आप उसे एनआरओ का नाम नहीं दे सकते या डील का नाम नहीं दे सकते, एक अंडरस्टैंडिंग का नाम दे सकते हैं या एक फैसिलिटेशन का नाम दे सकते हैं। Right. इसी हवाले से मुझे शहजाद अकबर साहब मिले चंद दिन पहले और उन्होंने मुझे इस चीज को कंफर्म किया कि उनके भाई के साथ जो मामला था, जो चीजें हुई, उन्होंने कहा यहाँ से बरतानवी हुकूमत का प्रेशर गया तो उनके भाई को रिलीफ मिला। ये उन्होंने कंफर्म मुझे किया on आपको record शहजाद ये अकबर बात ने? बताई। जी सो ये कंफर्म किया, बिकॉज़ दिस इज बिग स्टोरी जो आप बता हाँ, रहे हैं। मिर्जा मिर्जा शहजाद अकबर साहब ने कंफर्म किया। हम एक जगह खाने पे इकट्ठे थे और उन्होंने बताया कि कैसे कैसे उन्होंने अपने भाई के लिए रिलीफ लिया यहाँ से, और किस किस ने यहाँ से इसके लिए कोशिश की। और मैं ये बात बड़े, क्योंकि आप भी यहाँ पे रह के गई हैं, मामला जो यहाँ पे होते हैं वो काफी हद तक एक सीक्रेसी के तहत होते हैं, लेकिन जो पीछे कोशिशें नजर आ रही हैं, जो मामला देखें, लॉबिंग फर्म्स पीटीआई ने हायर कर रखी हैं, वो अमेरिका में भी कर रखी हैं, यूके में भी कर रखी हैं, और वो अपना पूरा जोर लगा रहे हैं। और यहाँ की हुकूमतें जो हैं, यहाँ पे 1.6 मिलियन पाकिस्तानी आबाद हैं, जो कि तकरीबन 60 हलकों में मौसर होते हैं उनके इलेक्शन में, और जो मुतलका एमपीज हैं वो भी लॉबिंग की जा रही है। तो इस वक्त एक प्रेशर ठीक बरतानिया है, से build up एंड वी हो नो रहा है।